अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे दुनिया के एक ऐसे मुल्क की जिसे एक तरह से जादुई मुल्क भी कहा जाता है। ये वो मुल्क है जो राज़ों और हैरतों से भरा पड़ा है। यहाँ रहने वाले वो लोग थे जो इंसानों को अस्तगफिरुल्लाह खुदा समझते थे, और आज भी कुछ लोग ऐसे वहाँ पर मौजूद हैं। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं मिस्र की, जो तारीख़ में पहले नंबर पर आता है। आज हम जानेंगे कि इस मुल्क में लोग कैसी ज़िंदगी गुजारते हैं, आज के मिस्र का माहौल कैसा है, कदीम मिस्र के हैरान कुन हक़ाइक़ और जदीद मिस्र की दिलचस्प मालूमात, यहाँ की खूबसूरती, अजीब व गरीब आसार, तारीख़ी किस्से, इसके अलावा बेशुमार मालूमात। आज हम इस वीडियो में इस मुल्क के बारे में आपसे शेयर करेंगे। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और अमेजिंग है, इसलिए इसे एंड तक लाजमी देखिएगा। साथ ही तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दें। इजिप्ट, जिसे उर्दू में मिस्र कहा जाता है, एक कदीम और तारीख़ी मुल्क है जिसका बाज़ाब्ता नाम अरब रिपब्लिक ऑफ इजिप्ट है। ये अफ्रीका के बरे-आज़म में वाक़ है और अपनी हज़ारों साल पुरानी तहज़ीब, अजीम तारीख़ और आसार कदीमा की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है। जोग्राफियाई लिहाज से मिस्र एक अहम मकाम रखता है। इसके शुमाल में मेडिटरेनियन सी, शुमाल मशरिक़ में गाज़ा स्ट्रिप और इज़राइल, मशरिक़ में रेड सी, जुनूब में सूडान और मगरिब में लिबिया वाक़ हैं। इस मुल्क का कुल रकबा तकरीबन 10 लाख मुरब्बा किलोमीटर से ज़्यादा है, जबकि आबादी 10 करोड़ से भी तजावुज़ कर चुकी है, जिसके बायस ये दुनिया के बड़े आबादी वाले ममालिक में शुमार होता है। मिस्र की सरकारी ज़बान अरबी है और यहाँ की अक्सरियत मुसलमान है। जदीद मिस्र की बुनियाद 1922 में पड़ी, जबकि 1952 के इनकलाब के बाद इसे जमहूरिया करार दिया गया। बाद 1958 में मिस्र ने सीरिया के साथ मिलकर एक मुश्तरका रियासत बनाई, जो 1961 में ख़त्म हो गई। सियासी तारीख़ में इजिप्ट और इज़राइल के दरमियान कई तनाज़ात रहे, लेकिन 1978 में कैंप डेविड एकॉर्ड्स के ज़रिए मिस्र ने इज़राइल को तस्लीम कर लिया। इसके बाद 2011 में इजिप्शियन रेवोल्यूशन ऑफ 2011 के नतीजे में हसनी मुबारक की हुकूमत का खात्मा हुआ। इस्लामी तारीख़ के लिहाज से भी मिस्र को ख़ास अहमियत हासिल है। ये वो सरज़मीन है जहाँ प्रॉफिट इब्राहीम, प्रॉफिट याकूब, प्रॉफिट यूसुफ, प्रॉफिट मूसा और प्रॉफिट हारून जैसे अजीम अंबिया तशरीफ़ लाए। ख़ास तौर पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या कुरान में तफसील से बयान किया गया है। कदीम मिस्र में लोग देवी देवताओं की पूजा किया करते थे, और उनका सबसे बड़ा देवता रा था, जिसे सूरज का खुदा माना जाता था। इसी वजह से मिस्र को कभी कभी झूठे खुदाओं का मुल्क भी कहा जाता है। एक आम गलतफहमी ये है कि फ़िरौन सिर्फ एक ही था, हालांकि हकीकत में फ़िरौन कोई एक शख्स नहीं बल्कि एक लक़ब था। मिस्र के हर बादशाह को फ़िरौन कहा जाता था। कुछ फ़िरौन नेक थे, जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर का हुक्मरान, जबकि कुछ निहायत ज़ालिम थे, जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का फ़िरौन, जिसने खुदाई का दावा किया। कदीम मिस्रियों का अक़ीदा था कि मरने के बाद भी ज़िंदगी जारी रहती है, इसीलिए वो अपने बादशाहों के जिस्म को महफूज रखने के लिए मम्मी बनाते थे। यही वजह है कि आज भी मिस्र में हज़ारों साल पुरानी मुमय्यज़ महफूज हालत में मौजूद हैं, जो इस तहज़ीब की तरक्की और सोच को ज़ाहिर करती हैं। कदीम इजिप्ट में जब कोई बादशाह यानी फ़िरौन मर जाता था तो उसके साथ इंतहाई शाहाना अंदाज में सलूक किया जाता था। उसकी लाश को महफूज करने के बाद पहले सोने के ताबूत में रखा जाता, फिर लकड़ी के संदूक में, और आखिर में एक मजबूत पत्थर के ताबूत में बंद कर दिया जाता था। इसके साथ खाने पीने की अशिया, सोना चांदी, कीमती सामान और यहाँ तक कि उसके खादिमों को भी दफन किया जाता था, ताकि वो मरने के बाद भी इसी तरह की ज़िंदगी गुजार सके। कुछ तारीख़ी रिवायात के मुताबिक बादशाह के मरने पर उसके खादिम खुद भी जान दे देते थे, ताकि अपने बादशाह के साथ अगली दुनिया में जा सकें। यहाँ तक कि बाज़ औक़ात फ़िरौन की कश्तियाँ भी उसके साथ दफन की जाती थी। इसी अक़ीदे की वजह से फ़िरौनों ने अज़ीमुश्शान इजिप्शियन पिरामिड्स तामीर करवाए, जो आज दुनिया के सबसे बड़े सयाहती अजायबात में शुमार होते हैं। मिस्र का पहला अहराम जोज़र ने बनवाया, जिसे स्टेप पिरामिड कहा जाता है। इसके बाद सबसे मशहूर अहराम ग्रेट पिरामिड ऑफ गीज़ा तामीर किया गया, जिसे खूफू के नाम से मंसूब किया जाता है। इस अज़ीमुश्शान अहराम को बनाने में तकरीबन 20 साल लगे और उसमें 20 लाख से ज़्यादा बड़े पत्थर इस्तेमाल किए गए। ये अहराम आज भी इंसानी हैरत का एक बड़ा नमूना है। कदीम मिस्र के बादशाह अपनी ताकत बढ़ाते गए, यहाँ तक कि बाज़ ने खुदाई के दावे भी किए। इसी दौर में प्रॉफिट मूसा को भेजा गया, जब रैमसीस दूम जैसे ताकतवर फ़िरौन हुक्मरान थे।
روایت کے مطابق جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو لے کر سمندر عبور کیا تو ریڈ سی بحر پلزم کو اللہ کے حکم سے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا اور پیچھا کرنے والا فرعون اسی سمندر میں غرق ہو گیا۔ ایک دلچسپ حقیقت یہ بھی ہے کہ قدیم زمانے میں یہ احرام سفید چمکدار پتھروں سے ڈھکے ہوتے تھے اور دور سے موتی کی طرح چمکتے تھے، لیکن وقت کے ساتھ یہ بیرونی تہ ختم ہو گئی۔ گریٹ پیرامڈ آف گیزا کا وزن تقریباً 6 ملین ٹن بتایا جاتا ہے، جو آج کی جدید عمارتوں جیسے برج خلیفہ سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ مصر میں تقریباً 118 احرام بنائے گئے تھے، لیکن وقت کے ساتھ کئی ختم ہو گئے اور آج صرف چند ہی باقی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں مومی بنانے کے عمل کی، جو تقریباً 70 سے 90 دن تک جاری رہتا تھا۔ سب سے پہلے مردے کو صاف کیا جاتا، پھر جسم کے اندرونی اعضاء نکال لیے جاتے، حتیٰ کہ ناک کے ذریعے دماغ بھی نکال دیا جاتا تھا۔ اس کے بعد جسم کو نمک اور کیمیکل سے خشک کیا جاتا اور آخر میں اسے کپڑوں کی تہوں میں لپیٹ دیا جاتا۔ اسی محفوظ شدہ لاش کو آج ہم ممی کہتے ہیں۔ دوستوں، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دنیا کا سب سے بڑا دریا بھی اسی ملک سے گزرتا ہے، جسے نائل ریور کہا جاتا ہے۔ یہ دریا تقریباً 6650 کلومیٹر لمبا ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ نقشے میں یہ نیچے سے اوپر کی سمت بہتا نظر آتا ہے۔ تاریخ میں مصر نے کئی طاقتور سلطنتوں کا سامنا کیا، جن میں ایکٹیون، رومی سلطنت اور 7ویں صدی میں مسلمانوں کی فتح شامل ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں مصر کے کئی علاقے اسلامی سلطنت میں شامل کیے گئے۔ 9ویں صدی عیسوی میں فاطمی سلطنت قائم ہوئی اور سلطان صلاح الدین ایوبی کی حکمرانی بھی اسی دور میں شروع ہوئی۔ اسی زمانے میں قاہرہ شہر کی بنیاد رکھی گئی، جو آج مصر کا دارالحکومت اور سب سے بڑا شہر ہے۔ 1517 میں ترک مسلمانوں نے مصر پر قبضہ کیا اور اسے صوبے کا درجہ دے دیا، جس کے بعد کئی صدیوں تک مختلف جنگیں ہوئیں۔ 1922 میں مصر نے آزادی حاصل کی اور 23 جولائی 1952 کو انقلاب کے بعد ملک میں اہم اصلاحات نافذ کی گئیں، جس دن کو آج بھی انقلابی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ آزادی کے بعد مصر کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کشیدہ رہے، جو آج بھی جزوی طور پر برقرار ہیں۔ اگر ہم بات کریں قاہرہ شہر کی، تو یہ مشرق وسطیٰ کا سب سے بڑا اور خوبصورت شہر ہے۔ یہاں سب سے زیادہ وزٹرز آتے ہیں، اور تاریخی مقامات جیسے ایجپشن میوزیم کائرو میں آپ کو مصر کی مکمل تاریخ دیکھنے کو ملے گی۔ قاہرہ کے قریب ہی پیرامڈز آف گیزا ہیں، جو دنیا بھر کے سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہیں۔ سفر کے دوران یہ ضروری ہے کہ ٹیکسی ڈرائیور کے ساتھ کرایہ اور جگہ پہلے سے طے کر لیں، کیونکہ یہاں بہت سے اسکیم والے ڈرائیور ہوتے ہیں۔ شاپنگ کے لیے خانو خلیلی بازار مشہور ہے، جہاں آپ کو قدیمی ماحول کے ساتھ خوبصورت تحائف ملیں گے۔ نیل ریور پر کروز کا تجربہ آپ کو نہایت دلکش مناظر دکھاتا ہے، اور کائرو سٹیڈل وہ قلعہ نما جگہ ہے جہاں سلطان صلاح الدین ایوبی بیٹھا کرتے تھے، جو اندر سے بھی بہت خوبصورت ہے۔ اولڈ سٹی آف قاہرہ بھی سیاحوں کے لیے دلچسپی کا خاص مرکز ہے۔ مصر کی کرنسی ایجپشن پاؤنڈ ہے، جس کی قیمت پاکستانی روپے میں تقریباً 9 روپے 24 پیسے اور انڈین روپے میں 2.7 کے قریب ہے۔ مصر پاکستان سے 2 گھنٹے پیچھے اور بھارت سے تقریباً آدھا گھنٹہ پیچھے ہے۔ پاکستانی شہریوں کے لیے مصر کا ویزا آسانی سے مل جاتا ہے، جس کی فیس تقریباً 25 سے $60 کے قریب ہے، جبکہ ای ویزا کی سہولت موجود نہیں۔ لاہور سے قاہرہ کے لیے فلائٹ تقریباً $632 میں دستیاب ہے۔ دوستو، اگر ہم آج مصر کے کچھ موجودہ حالات کی بات کریں تو قاہرہ سٹی میں آپ کو جدید دور کے ڈانس کلب دیکھنے کو بے شمار ملے، کہ خاص طور پر مصر کے لوگ پرائیویٹ پارٹی ضرور کرتے ہیں۔ یہاں کے لڑکیاں انتہائی خوبصورت ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ حسن میں ان کا شمار دنیا میں دوسرے نمبر پر ہوتا ہے۔ حسن کے ساتھ ساتھ یہاں پر بے حیائی بھی بہت زیادہ ہے۔ یہاں کے ڈانس کلب انتہائی اوپن ہیں۔ نہ صرف آج کے دور میں، بلکہ پرانے دور میں جو فرعون لوگ ہوتے تھے، وہ بھی اسی طرح اپنی عیاشیوں کے شوق کو پورا کرتے تھے۔ ان لوگوں نے خاص طور پر کینیزیں رکھی ہوتی تھیں، جن سے یہ لوگ اپنا شوق پورا کرتے تھے۔ ایک مسلمان ملک، لیکن آج یہاں پر یہ سب کام اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی مصر کے بارے میں بتائی جانے والی چھوٹی سی بات۔ دلچسپ ویڈیو۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔